नाज़रीन रुपया पैसा में आपको खुश आमदीद कहते हैं। बारिश का मौसम आ चुका है। आज मैं वैसे तो काली ज़ुबान है, मुझे ऐसी बात करनी नहीं चाहिए, लेकिन मुझे ऐसा महसूस होता है कि इन बारिशों की वजह से पाकिस्तान की मईशत को अरबों रुपए का नुकसान होगा। और मेरा तो तखमीना इतना ज़्यादा है कि मैं टीवी पर उसका जिक्र नहीं करना चाहता, क्योंकि फिर बात अगर मेरी सच निकल आई तो लोग कहेंगे इसकी ज़ुबान ही काली है, इसको ऐसी बात करनी ही नहीं चाहिए। पता नहीं जब आता है नहुसत फैलाता है। लेकिन जब भी मैं आपको बात बताने की कोशिश करता हूँ, मुशाहिदे की बुनियाद पर बताता हूँ। देखिए, पूरे मुल्क के अंदर हमने इंफ्रास्ट्रक्चरल डेवलपमेंट के ऊपर ज़्यादा खर्चा नहीं। बारिशें जब आती हैं, कराची शहर को ले लें, एक कतरा बारिश का गिरता है, तब पूरी बिजली बंद। आज भी इन हालात में जब हम बातें करते हैं ऐसी कि जनाब बारिश का एक कतरा गिरने पर फीडर ट्रिप हो गए, तारें शॉर्ट हो गईं, तो गोरे सुन के हंसते हो। कहाँ हम टीवी के ऊपर बातें करते हैं कि हम खला में चले जाएंगे, लेकिन चाहे पाकिस्तान हो या इंडिया, हमारे पास बैतुल खला अभी तक पूरे नहीं, लेकिन खला में जाने के शौकीन हैं। वजीर साइंस एंड टेक्नोलॉजी कहते हैं कि हम खला में जाएंगे, चांद पे जाएंगे। मैं सवाल ये पूछना चाहता हूँ, यार पहले धरती में बसने वालों को तो खुराक दे दो, इनकी टेंशनें तो दूर करो, फिर खला में भी जाना, चांद पे जाकर भी लोगों को तंग करना, मरीख पर भी तब्दीली लाना, लेकिन पहले दुनिया के मामला ठीक करो। दूसरी बात, आजकल मैं देख रहा हूँ हर एनालिस्ट डॉक्टर शाहिद मसूद बना हुआ, सब क़यामत के हाल बता रहे हैं, पुरानी क्लिप पे चला चला के दिखा रहे हैं, मैंने ऐसा कहा था, मैंने। भाई मुझे अपने ऊपर भरोसा है, मुझे आपको क्लिपें दिखाने की ज़रूरत नहीं है। जो मैं पाकिस्तान की मईशत के बारे में आपको बताता रहा हूँ वो सही निकला। आगे आने वाले दिन इस हुकूमत के लिए बड़े सख्त रहेंगे, बुरा ना मानना, जो हकीकत है बता रहा हूँ, इस हुकूमत के लिए बड़े सख्त रहेंगे। और नवंबर का महीना इस हुकूमत के लिए बहुत ही ज़्यादा सख्त रहेगा। मैं भी पेशगोई करता हूँ, अगर सेठी साहब ने चिड़िया छोड़ी हुई है तो मैंने भी इस्लामाबाद में बिल्ली छोड़ी हुई है। वो मुझे खबरें ला ला के देती है। तो तमाम ताजिर सनतकार जो इस वक्त प्रोग्राम देख रहे हैं, उनको ज़्यादा घबराने की ज़रूरत नहीं है। मुश्किलात में थोड़ी कमी आ सकती है, नवंबर तक का इंतज़ार करें, फिर हालात अक्सर तब्दील भी हो सकते हैं। हमारे मुल्क के माशी हालात भी तब्दील हो जाते हैं, हमारे मुल्क के सियासी हालात भी तब्दील हो जाते हैं। शहबाज शरीफ साहब भी प्रोग्राम देख रहे होंगे। शहबाज साहब, हो सकता है आपके दिन भी बदलने वाले, किस्मत का कुछ पता नहीं, अलमारी में पड़ी शेरवानी दोबारा से इस्त्री करने का मौका भी मिल सकता। मैंने बता दिया, आई लव खान, लेकिन जो हकीकत है मैंने आपके सामने रखी। असद उमर साहब, वाह वाह वाह, क्या बात है सर, आपका सलाम है असद उमर साहब। मैंने आपके मुतालिक भी जो बात की थी 100% निचाने पे लगी। मैंने पहले बताया था आपकी नौकरी गई, सारे बिजनेसमैन आपके पास से मिलकर आए, ऐसे कुछ हो रहा है, वी मेट असद उमर। मैंने बोला कोई फायदा नहीं, असद उमर की नौकरी खतरे में, उसकी कुर्सी हिले। नहीं हम उससे मिले यार, वो हमारी बातें सुन रहा था। मैंने कहा बातें सुनने वाले बहुत सारे लोग हैं, बातें सुनने और सुनाने वाले, मैं लोगों की बातों में नहीं आता। हफ्ते बाद असद उमर की छुट्टी हो गई। मैंने कहा हमाद अजहर को उसकी मौजूदा कुर्सी से हटा दिया जाएगा। कहाँ है हमाद अजहर? नीलबदना, कुछ हमारा भी इसमें जादू नहीं है, कोई मुशाहिदे की बुनियाद पे। नाउजुबिल्लाह, गैब का इल्म किसी के पास नहीं। पुरानी क्लिपें चला के नहीं बताऊंगा मैंने 18 तारीख को ये कहा था, 15 तारीख को। नो, मैंने जो बात की थी आई स्टैंड बाई इट। आगे जाके मुझे और भी माशी टीम के लोग जो हैं उनकी कुर्सियां ढीली लग रही, लेकिन मैं अभी नहीं बोलूंगा, फिर बोलेंगे काली जुबान। इससे आगे चलते हुए जो मैंने बातें की हैं अब अपने पास खुद ही रिकॉर्ड करके रख लो, खुद ही बाद में सुन लेना। जो बात मैंने की है मैंने बड़े वसूख के साथ की है, परेशान मत होना। मौजूदा हुकूमत, अगर अभी भी मैं कहता हूँ पीटीआई वालों को कि प्लीज़ ये पबजी लवर, टिकटॉक बच्चे और ट्विटर फेसबुक की दुनिया से बाहर निकल के अवाम के मसाइल हल कर लो। मेरा ऐसा ख्याल है नवंबर क्या, अगला नवंबर क्या, उससे अगला नवंबर क्या, उससे अगला नवंबर भी सुकून से निकल जाएगा। लेकिन अगर ये टिकटॉक वाले पबजी लवर बच्चों के चक्कर में जो पूरा दिन पबजी खेलते हैं, बीच में ब्रेक लेके फौरन लिखते हैं आई लव आई के, इन लोगों की बातों में आए तो ये आपकी पार्टी का भी, इस हुकूमत का भी और मौजूदा सेटअप का भी मामला गड़बड़ कर देंगे। बस आज के लिए इतना ही। हम अपने गेस्ट की तरफ आते हैं, जनाब इश्तियाक बेग साहब, ये PMN के बिजनेस फोरम के सदर हैं। वेलकम करता हूं आपको शो। थैंक यू। आप आज तो मुस्कुरा रहे हैं,
क्या बात है, खुश हैं आज मेरी बातें सुन के। साहब आपकी बातें सुन के तो खुशी होगी। शहबाज साहब भी सुन रहे हैं बैठ के, उन्होंने अभी से शेरवानी अलमारी से निकाल ली। हो सकता है पीटीआई वालों को भी मैं सेटिस्फाई करूंगा। इश्तियाक बेग साहब जो बातें मैंने की वो मैंने इस वजह से की क्योंकि माशी तौर पर कुछ ऐसा महसूस हो रहा है कि ताजिर सनतकार बिरादरी में बेचैनी है। उस बेचैनी को हमने दूर करना है। अगर दूर कर लिया तो पीटीआई की हुकूमत आगे ज़्यादा चलेगी, अवाम के मसाइल हल कर दिए तो और ज़्यादा चलेगी, इंफ्रास्ट्रक्चर पर खर्च कर दिया तो और ज़्यादा चलेगी। लेकिन अगर नहीं किया तो मामलात खटाई में पड़ सकते हैं। इस राय के मुतालिक आप क्या कहते हैं? मेरी राय नहीं है, ये ज़ाहिरी बात है, राय कहीं से आ रही है, चेहरा मेरा है, बोल जुबान किसी और की रहूं। जी अली साहब देखिए, याद रखिए कि जब एक्सपेक्टेशन किसी से ज़्यादा होती है तो डिसअपॉइंटमेंट भी बहुत ही ज़्यादा होती है। जी एग्जैक्टली यही पीटीआई के साथ हुआ, क्योंकि इलेक्शन से पहले उन्होंने जो बड़े बड़े वादे किए थे नए पाकिस्तान के, कि जिसमें उनके आने के बाद जो है वो दूध की नहरें बह जाएंगी, 200 अरब डॉलर जो हैं वो स्विट्ज़रलैंड से ले आएंगे, 100 अरब डॉलर जो हैं IMF के मुंह पे मारेंगे और 100 अरब डॉलर जो है अवाम में कर दिए जाएंगे। जब ये तमाम चीज़ें नहीं हुई तो डिसअपॉइंटमेंट उसी हिसाब से हुई है। इस वक्त बिज़नेस कम्युनिटी में मैं कई ऐसे लोगों को जानता हूँ कि जिन्होंने इमरान खान साहब को और PTI को वोट दिया, और आप यकीन करें कि वो हमारे पास आते हैं और कहते हैं कि हम इसका कुफ़ारा किस तरह अदा करें। देखिए, बिज़नेसमैन का कोई दोस्त नहीं होता, कोई पार्टी नहीं होती। बिज़नेसमैन एक होता है उस हुकूमत को वो सपोर्ट करता है जिसकी पॉलिसीज़ जो हैं वो बिज़नेस फ्रेंडली होती हैं। जी आपने ये देख लिया है कि 11 महीने के अंदर इस वक्त मईशत का बिल्कुल दीवार से लग गई है, हालात इतने ख़राब हो गए हैं। वो GDP जो हम 5.8% लाए थे, इस बार 3% भी नहीं जा रही। वो इंटरेस्ट रेट जो हम छोड़ के गए थे 5-6%, इस वक्त वो 16-17% के ऊपर आ गया है। वो इन्फ्लेशन जो 4-5% पे था वो 12% के ऊपर चला गया है। रेवेन्यू कलेक्शन जो 2000 से हम 4000 अरब के ऊपर ले आए थे, इस बार वो भी कंप्लीट नहीं हो रहा। सिवाय एक बात हो रही है कि मैं जेलें भर दूँगा, मैं सबको अंदर कर दूँगा, सब लोग जो हैं वो करप्ट हैं, बिजनेसमैन करप्ट हैं। देखिए, मैं आपको एक वाक़या सुनाना चाहता हूँ क्योंकि आपकी मैं बहुत रिस्पेक्ट करता हूँ, आप मईशत को समझते हैं कि करप्शन पे किस तरह काबू पाया जाता है और करप्शन का पैसा किस तरह निकाला जाता है। सऊदी अरब के क्राउन प्रिंस थे, इन्होंने कोई 10-12 टॉप बिजनेसमैनों को जो करप्शन में इन्वॉल्व थे 5 स्टार होटल में उनकी इज्जत देते हुए बंद कर दिया, टेलीफोन उनसे ले लिए और 1-1.5 महीने में उनसे 100 अरब डॉलर निकाले और उनसे कहा जाओ अब दोबारा जाके बिजनेस शुरू कर दो। और अब वो दोबारा बिजनेस कर रहे हैं। आप आइडिया तो नहीं दे रहे? हमारे यहाँ क्या हो रहा है कि आपने जेलें भरने का, जब आते हैं एक ऐलान करके आते हैं कि जेलें भर दूंगा मैं, नहीं एक लोगों को बंद कर दूंगा। सर देखिए ना, देखिए अभी मैंने तस्वीर का एक रुख दिखाया। सुबह में शहबाज शरीफ साहब ने जाकर जनाब राना सनाउल्लाह साहब के कान में भी कुछ बोला है। आप ये ना सोचें कि ये जो बात मैंने की है ये यकतरफा है। मसला ये है कि जहां बात शहबाज शरीफ साहब की आ रही है, मैं आपको क्लियर कट पता है मैंने ये बात क्यों कही। बात ये है कि सारी तवज्जो इस वक्त मीडिया ने एक खातून पर रखी हुई है, मैं उनका नाम नहीं लूँगा, लेकिन असल बात यह है कि वो तो सियासत में मुतहरिक नहीं हो सकती। शी इज़ राइट नाउ डिसक्वालीफाइड। नेशनल असम्बली का एक्चुअल मेंबर शहबाज शरीफ है, तो मेन जो इस वक्त जो इशू है वो हैं। ये मैं आपको बता रहा हूँ, जेलें भरने की बात की तो मैं मुख्तसरन बता रहा हूँ। प्रॉब्लम ये है कि फ़िक्र की बात, करंट अफेयर पे बात नहीं करता, लेकिन क्योंकि आप उस तरफ बात लेकर गए तो मैं मुख्तसरन आपको बता दूँ कि इस वक्त सबसे बड़ा फेयर ये है कि कहीं राना सनाउल्लाह साहब अप्रूवर ना बन जाएँ। और मैं सिर्फ आपको बता रहा हूँ, वैसे बताता नहीं हूँ मैं, लेकिन फिर भी चूँकि आजकल मौसम आया बारिश का तो अप्रूवर बन सकते हैं। इसलिए आज परेशान होकर शहबाज शरीफ साहब सुबह गए हैं और उन्होंने समझाया कि यार फिक्र ना कर, मैं तेरे नाल ही हाँ, क्योंकि थे कोई चीज़ दस ते नहीं देती। सर देखिए, पहली बात तो अप्रूवर की तलाश हो रही है और आदमी को इसलिए अंदर डाला जा रहा है कि अगर आप अप्रूवर बन जाते हैं तो आप जो हैं बिल्कुल इनोसेंट हैं, और अप्रूवर नहीं बनते तो फिर आपको देखते हैं कि किस तरह के इल्ज़ाम लगे। दूसरी बात, जैसे अभी आपने अपने इंट्रो में कही कि जी मैं कुछ नहीं कह रहा हूँ, असद उमर साहब कल कराची के अंदर बिजनेसमैनों से खिताब कर रहे थे, उन्होंने खुद अपनी हुकूमत की पॉलिसी को तनकीद का निशाना बनाया है। उन्होंने कहा है कि हमने बहुत गलत जो था वो नेगोशिएट किया है IMF से, हमें IMF के पास नहीं जाना चाहिए था, हमने उनकी गलत जो हैं मतलब शराइत जो हैं वो मानी हैं जिसकी वजह से ये प्रॉब्लम्स आ रही हैं। उन्होंने इसाक डार को उन्होंने एक्सोनरेट कर दिया किया है और उन्होंने कहा है कि जी हर हुकूमत करती है और जो वो कर रहे थे वो सही कर रहे थे। क्योंकि अब हमने क्या किया है
کہ اپنے خزانے کی چابی پاکستان کے ہم نے ایک IMF کے بندے کو خزانے کی چابی دے دی اور اس نے آنے کے بعد انٹرسٹ ریٹ کو ایک 3 مہینوں بعد ایک بار 1.5% بڑھا، ایک بار 8% بڑھا، اور اس وقت ڈسکاؤنٹ ریٹ جو ہے وہ 13.5% جو ہے وہ ہو سر گیا میں ہے۔ عمران کو پہلے دن سے سمجھا رہا ہوں کہ یہ اسد عمر بندہ جو ہے نا یہ غلط انتخاب تھا، لیکن اب سر اگر عمران صحیح خان کو بات خود کر رہے ہیں احساس تو کیا غلط بندہ کیوں ہو گیا؟ ایک آدمی کو اسد اگر عمر سارا احساس ہوا ڈیمیج کہ کر کے ہم اس ٹیم کو ٹائم کتنا ہوا 2 مہینے، اس سے پہلے تو اسد عمر لگا رہا ہے وزیر خزانہ جو ملک کا ستیہ ناش ہوا ہے معیشت کا، سر کم سے یہ تو کم اسد عمر لگا رہا ہے سارے دیکھیے ستیہ اس نے ناش ایک کرنے کل میں۔ بڑی صحیح بات کہی ہے جو میں نے بھی کہتے ہیں اس کو اپریشیٹ کیا ہے کہ جب ہمیں $13 بلین جو تھے وہ فرینڈلی کنٹری سے مل رہے تھے، $3 بلین سعودیہ نے دیا، $3 بلین UAE نے دیا، $3 بلین جو ہے قطر نے دیا، $2 بلین جو ہے آپ کو چائنا نے دیا، ڈیفرڈ آئل پہ آیا، سب کچھ ملا کے 13-14، تو پھر ہمیں کیا جانے کی ضرورت تھی وہ کشتی جو ہم نے اتنی ڈگمگاتی ہوئی دیکھ کر ہی از جمپنگ شپ۔ میں آپ کو بتا رہا ہوں اسد عمر دیکھ رہا ہے کہ حکومت کی کشتی ڈگمگا رہی ہے اور وہ چھلانگ مار کے نکلنا چاہ رہا ہے اس سے، اس لیے وہ اس طرح کے الٹے سیدھے بیان دے رہا ہے۔ IMF کے جو شرائط مانی ہیں، IMF کی جو شرائط مانی ہیں وہ پاکستان کی تاریخ میں یہاں پہ پاکستان میں غربت کم نہیں ہوگی، غریب ضرور کم ہو جائیں گے۔ اسد عمر کے دور میں کون سی دودھ شہد کی نہریں بہ رہی تھیں، اتنی اسحاق ڈار کو نہیں پڑی، مطلب لوگوں نے اسد عمر کو جتنا کہا ہے نا اپنے منہ سے، ڈی ویلیویشن اتنی نہیں ہوئی تھی کہ 40% ڈی ویلیویشن ہو گئی نہیں اس نے کافی بیڑا غرق کیا ہے اسد عمر نے، اب وہ ہٹ کے جو ہے وہ عمران پہ تنقید کر رہا ہے۔ اوڈیسٹی دیکھو اس کی، یعنی ملک کی معیشت کا ستیہ ناش کر کے اب چونکہ اس کو لگ رہا حکومت کی ووٹ ڈگمگا رہی، اتر کے بول رہا ہے کہ یہ خراب ہے عمران خان۔ کسی نے کنڈیم کیا، عمران خان صاحب نے اس کو کنڈیم کیا کہ کسی ٹیم نے کہا عمران آدمی شریف ہے، اس نے تو ریحام کے خلاف ابھی تک کچھ نہیں بولا۔ سب وہ لوگوں سے تو بلواتے رہتے تھے نا، تو اگر یہ غلط کہہ رہے ہیں تو آپ اس کو کریٹیسائز کریں کہ نہیں آپ لوگوں نے چڑھایا اسد عمر کو، مجھے یہ بتائیں۔ سر ہم نون والا نے چڑھایا ہوگا۔ اسد عمر کوئی ہمارا MNA تھوڑی ہے سر، اسد عمر تو PTI کا نہیں سر، ہمارا تعلق ان کے بھائی سے ہے اور بھائی صاحب کی بھی آپس کے اندر بات چیت نہیں ہے، مطلب ہم کیوں پمپ کریں گے کسی سے؟ یہ آپ کی غلط فہمی ہے، ان کی آپس میں بات چیت ہے۔ تو آپ سوچتے ہیں کہ آپ بھی تو 2 بھائی، ایک PP میں ایک نون میں، بھائیوں کی بات چیت ہوتی ہے، یا عوام کے لیے نورا کشتی نہ کریں پلیز، ایسے نہیں کریں آپ۔ اچھا مسکرا دیا، دیکھیں میری بات، اب آگے چلتے ہیں۔ دیکھیں اسد عمر صاحب جو حکومت پر تنقید کر رہے ہیں، ٹیل می ان ہز ٹینور what were the economic steps that he took for economic development؟ آپ مجھے بتا دیں، میں مان جاؤں گا۔ سر دیکھیے سٹیپ تو ایسے حالات ہو گئے، نون والوں کو اسد عمر کا دفاع کرنا پڑا ہے۔ 11 مہینوں میں معیشت ہماری تزدیلی کا شکار ہوئی ہے اور زیادہ ڈیٹیریٹ ہوئی ہے۔ اس میں سے 10 مہینے اس نے نکالے ہیں۔ اتنا نہیں تھا جتنا اب ہوا ہے۔ دیکھیے اب تو زیادہ پرابلمز آئی ہیں کہ ہم IMF کے بندوں کو لا کے جب اپنے خزانے کی چابی دیں گے، دیکھیے یہ وہ لوگ ہیں علی صاحب، کل یہ نہیں ہوں گے، اپنا بریف کیس اٹھائیں گے، 3 دن انتظار نہیں کریں گے اور ملک سے چلے جائیں گے۔ جن لوگوں کو آپ نے خزانہ دیا ہوا اور جتنے کو آپ نے جو ہے اسٹیٹ بینک دیا ہوا ہے، سب سے زیادہ پپیاں جپیاں بین الاقوامی معاشی اداروں نے اسحاق ڈار صاحب کو کی، تو انہوں نے کون سی کوئی غلط پالیسی بنائی ہوگی؟ پھر ان کی بھی پھر پالیسیاں ٹھیک ہوں گی۔ ایک چھوٹی سی بریک لیں گے، اسحاق ڈار صاحب آپ انتظار کیجئے گا، اس کے بعد واپس آئیں گے، آپ کے بارے میں بات کریں گے۔ ٹی وی سے جڑے رہیں، اسحاق ڈار صاحب بھی، باقی ناظرین بھی۔ لیٹس ٹیک اے شارٹ بریک۔ ناظرین ویلکم بیک آفٹر بریک پہ جانے سے پہلے ہم بات کر رہے تھے جناب اسحاق ڈار صاحب کی، تو وہ بھی چونک کے فوراً ہوشیار ہو گئے ہوں گے، دیکھ رہے ہوں گے، آج کل ٹی وی بہت دیکھتے ہیں اور سوشل میڈیا پر اپنے بیان بھی لگاتے رہتے ہیں اسحاق ڈار صاحب اور مستقل صفائیاں دیتے رہتے ہیں، لیکن اب ان کو صفائیاں دینے کی ضرورت نہیں ہے، اب تو اسد عمر صاحب بھی ان کے لیے صفائیاں دے رہے ہیں۔ بدلتا ہے رنگ آسماں کیسے کیسے، میں نے کہا تھا نا عمران خان یہ اسد عمر، خیر آپ کبھی بھی میری بات نہیں سنتے خان صاحب، پلیز میری بات سن لو آپ۔ میں آج بھی آپ کو کہتا ہوں، میں آپ کا سنسیئر ہوں، میں اس ملک کا سنسیئر ہوں۔ آپ عوام کے ساتھ فرینڈلی پالیسیاں بنائیں، ان لوگوں کی باتوں میں نہ آئیں جو آپ کے ارد گرد ہیں، یہ آپ کو مسلیڈ کر رہے ہیں، یہ آپ کو مس گائیڈ کر رہے ہیں، آپ کے خلاف سازش کر رہے ہیں۔ اس ملک میں جو پچھلے 10 سال سے مشکل فیصلے نہیں ہو پا رہے تھے، یہ آپ کے ذریعے کروا کر آپ کو عوام میں غیر مقبول کروا رہے ہیں۔
ان کی باتوں میں مت آنا عمران خان. میرے جذبات، میری سنسیریٹی میرے آواز سے چیک کر لو. آپ لائی ڈیٹیکٹر لگا کر دیکھ لو. میں سچ بول رہا ہوں. میں اور لوگوں کی طرح آپ کو مس گائیڈ نہیں کر رہا. اگر لائی ڈیٹیکٹر ہو نا، ان کے پاس ہے، جن کے پاس ہے ان سے میری آواز کی لائی ڈیٹیکٹر ٹیسٹ کروا لو. یقین کرو، دل سے بول رہا ہوں، سچ بول رہا ہوں. یہ تمام سازشی لوگ آپ سے مشکل فیصلے کروا رہے ہیں اور یہ آپ کو غیر مقبول بنائیں گے. آپ ایک مقبول لیڈر ہو. اگر عقل مند ہو، ذہین ہو، جیسا میں نے آپ کو دیکھا ہے، سوچا ہے، ان لوگوں کی باتوں میں مت آنا اور اپنے آپ کو مستحکم کرنا، عوام کی دعائیں لینا. دعا میں جو طاقت ہے، بس آپ کیا سوچتے ہو، آپ کی مشکلات جو ہے نا آسان ہوں گی جب دعا لوگ مانگیں گے اللہ تعالیٰ سے آپ کی کامیابی کی. خیر، میری بات آپ سنو، اس کا اثر ہو، یہ میں اللہ سے دعا کرتا ہوں کہ آپ کو ہدایت بھی ہو اور میری اگر کوئی بات سچی ہے تو وہ آپ کے دل کو جا کے لگے. جی مرزا اشتیاق بیگ صاحب، اب یہاں پہ تو تھوڑی آپ کو بات تھوڑی شاید وہ ہوئی ہو کیونکہ آپ کے پارٹی کے مفاد کی بات نہیں تو خان صاحب کے مفاد کی میں نے بات. دیکھیے، ایک آپ کو میں بتلاؤں کہ کسی بھی حکومت کے لیے سب سے امپورٹنٹ چیز جو آج کل ہوتی ہے مقبولیت کا، وہ ہو رہی ہے اکانومی ہوتی ہے. اس وقت اکانومی مجھ سے نہیں، آپ کے بہت زیادہ بزنس لوگ بھی ہیں، اکانومسٹ بھی آپ کے دوست ہیں. بھئی آپ کی پارٹی نے ستیہ ناش کیا اکانومی کا. یہ کب تک آپ ہم پہ ڈالتے رہیں گے ملبہ؟ اب ایک سال آپ کو اب یہ ہو ملبہ گیا ہے، میں نہیں ڈالوں گا. ایک سال میں مجھے یہ بتلا دیجئے شوکت بسرا صاحب کہ کوئی اچھی چیز ایسی ہوئی ہے وہ ذرا مجھے بتا دیں. ابھی پوچھتے ہیں. شوکت بسرا صاحب پاکستان تحریک انصاف کے رہنما ہیں. ویلکم کرتا ہوں سر آپ کو شو پہ. جی مہربانی. اچھی بات ہے، آپ اسپوکس مین بھی بن گئے ہیں حکومت پنجاب کے. تو بات یہ ہے کہ مرزا اشتیاق بیگ صاحب ہمارے ساتھ یہاں پر موجود ہیں، صدر ہیں پی ایم ایل این کے بزنس فورم کے، اور یہ ان کو میں نے سمجھایا ہے کہ یہ سارے معاشی مسئلے آپ کی وجہ سے پیدا ہو رہے ہیں. یہ پی ٹی آئی والے بولتے ہیں تو یہ کہہ رہے ہیں آپ کب تک ہمارے اوپر ملبہ گرائیں گے. میں نے کہا ملبہ میں نہیں گراؤں گا، اب شوکت بسرا صاحب آپ پر ملبہ گرائیں گے. دراصل یہ اب آپ کی معاشی ناکامیوں کو خالصتاً آپ کی ذمہ داری قرار دے رہے ہیں. کیا کہتے ہیں آپ؟ علی بھائی، مرزا اشتیاق صاحب بڑے بھائی ہیں، میں گستاخی کی ضرورت تو نہیں کر سکتا، لیکن گزارش یہ ہے کہ اس حکومت کو گلے دیے جا رہے ہیں جو گزشتہ 70 سال میں کبھی حکومت میں نہیں رہی ہے. ہمیں تو میرے خیال میں اپریشیٹ کرنا چاہیے مرزا صاحب کو بھی اور باقی دوستوں کو بھی کہ وہ ملک جہاں پر سوائے یہاں پر قرضوں کے کچھ نہیں تھا، لوٹ مار کے کچھ نہیں تھا، کرپشن کے کچھ نہیں تھا. ماضی میں نون لیگ کی حکومت تھی، جب یہ چھوڑ کے گئے ملک، مجھے بتائیے 30,000 ارب کا قرضہ تھا. اور آج اگر ہم قرض اتارنے کے لیے قرض لے رہے ہیں، ڈیلی 600 کروڑ روپے سود ادا کر رہے ہیں. کوئی ایک ادارہ، مرزا صاحب میرے بھائی ہیں، کوئی ایک ادارہ مجھے ایسا بتا دیں جو منافع بخش چھوڑ کے گئے ہوں. چلیں ایک آدھ ادارے کی بات ہو جاتی ہے، لیکن یہاں تو بیڑا غرق کیا ہو تو پورے ملک کا ان لوگوں نے. تو اب وقت لگے گا. ہمارے پاس کوئی گیدڑ سنگھی نہیں ہے، نہ ہی الادین کا چراغ ہے کہ ہم ان کا گند جو ہے اور ان کی جو لوٹ مار ہے ماضی کے حکمرانوں کی وہ راتوں رات ٹھیک کر دیں. بھائی یہ شوکت بسرا صاحب سنیں نا، انہوں نے پلی پریزنٹ کی ہے. آج کا جو محور گفتگو ہے وہ اسد عمر صاحب ہیں. اسد عمر صاحب جو آپ کے سابق وفاقی وزیر خزانہ تھے، انہوں نے اب عجیب و غریب قسم کے بیان دینا شروع کر دیے ہیں. اور وہ تو میں تو پہلے سے ہی خان صاحب کو بھی سمجھا رہا تھا، آپ کو بھی میں کافی عرصے کہتا رہا کہ بھائیجان یہ بندہ اس کو ذرا دیکھو، تو آپ لوگ مانتے نہیں تھے. اب جو باتیں انہوں نے کر دی ہیں یہ تو آپ کے خلاف آپ کی کانٹرڈکشن کر رہی ہے آپ کی گفتگو کی. جی دیکھیں، اسد عمر صاحب نے جو کہا ہے وہ میں نے بھی سنا ہے. انہوں نے کوئی ایسا کرٹیسزم نہیں کیا، ان کا ایک اپنا پوائنٹ آف ویو ہے جو انہوں نے آپ کے سامنے رکھا ہے. بلکہ دیکھیں، مجھے آپ بتائیے کہ کون سا ایسا ملک ہے جہاں پر آپ نے پہلے ہی تمام کے تمام ملک کے ادارے گروی رکھ دیے ہوں. تو مجھے بتائیے کہ ہمارے پاس کوئی سورس جنریٹ کرنے کے لیے نہیں تھا. اب ان کا پوائنٹ آف ویو یہ ہے اسد عمر صاحب کا، وہ آج بھی اس پہ اسٹینڈ کر رہے ہیں کہ ہمیں آئی ایم ایف کے پاس نہیں جانا چاہیے تھا، معاملات بہتر ہو رہے تھے. اچھا، تو دوسرا پوائنٹ آف ویو یہ ہے کہ ہم نے دیر کر دی، ہمیں پہلا جانا چاہیے تھا. اب دیکھیے، یہ جو آج ہمارے بہت سارے دوست ہم پہ ناقد ہے یا کہہ رہے ہیں کہ ان کی معاشی پالیسی ناکام ہو گئی، یہ ٹیکس ناکام کلیکٹ کرنے میں ناکام ہو گئے. تو میرے بھائی، اب جو ہم نے آئی ایم ایف کا ڈیل کیا ہے یا جو ہم اپنی پالیسی لے کر آئے ہیں، جو دوسری ٹیم آئی ہے، اس میں وقت لگے گا نا. مجھے خدا پہ یقین ہے. کتنا وقت لگے گا؟ کتنا وقت؟ آپ لوگوں کے پاس وقت زیادہ میرے خیال بچا بھی نہیں ہے. آج کل تو لوگ باتیں کر رہے ہیں، کشتی کی تھوڑی ڈگمگا رہی ہے، تبھی اسد عمر صاحب جیسے لوگ جو ہیں بیان بدل رہے ہیں نا سر. ایسا محسوس ہو رہا ہے. علی بھائی، ہو سکتا ہے غلط ہو، میں تو آپ لوگوں کو پسند کرتا ہوں، لیکن مجھے ایسے لگ رہا ہے جیسے مسئلہ ہے کچھ. علی بھائی، بات یہ ہے کہ کسی کی خواب پہ سوچ پہ نہ پابندی ہے نہ ٹیکس ہے. وہ سوچ سکتا ہے کہ دیکھیں، خواہش تو ہے نا. ظاہر ہے جو حکمران اب
क्योंकि ये हुक्मरान नहीं थे, ये क्रिमिनल माफिया था, वो क्रिमिनल्स थे, वो पार्टियां नहीं थी। आज भी अगर वो अपना काला धन बचाने के लिए ये जलसे जुलूस और शोर शराबा कर रहे हैं, और वो लोग कह रहे हैं जिन्होंने 4-4 बारियां ली हैं और वो ये कह रहे हैं कि हम नाकाम हो गए हैं, तो मेरा ख्याल है कि इन्हें अपने रवैये पे नजरसानी करनी चाहिए। बेग साहब से पूछते हैं अब ये बात। बेग साहब, आप लोग क्रिमिनल माफिया, इनके मुताबिक आप क्रिमिनल माफिया हैं, आप लोगों के इंटरेस्ट को जब ठेस पहुंच रही है, नहीं मैं इनके बारे में जाती तौर पे बात नहीं कर रहा, इनकी पॉलिटिकल पार्टी और पॉलिटिकल माइंडसेट की बात कर रहा हूं। इनका कहना ये है कि आप लोगों का पॉलिटिकल जो एक पार्टी और माइंडसेट है, दैट्स बेसिकली क्रिमिनल माफिया, आप लोगों के मफादात को ठेस पहुंच रही है, तो आपको इमरान खान और पीटीआई बुरी लगी, तो आप अपनी क्रिमिनल एक्टिविटी, इनके मुताबिक अपनी क्रिमिनल एक्टिविटीज़ के दिफा में आपकी सियासी जमात, सियासी माइंडसेट ये काम कर रहा है। अली साहब देखिए, गाँवों में जो बूढ़ी औरतें होती हैं वो क्या करती हैं, सुबह उठ के कोसने देनी शुरू कर देती हैं कि अल्लाह करे कि तेरा बच्चा बीमार हो, अल्लाह करे कि चेचक हो। सवाल ये है कि कब तक आप हमें कोसने देते रहेंगे, कब तक आप हम पे मलबा डालते रहेंगे? 1 साल हो गया, खुदारा कुछ करके दिखा दें। शौकत साहब बहुत अच्छे आदमी हैं, मैं इनको लाइक करता हूं, मुझे कोई एक अच्छा मईशत का बतला दें कि जिससे एक गरीब आदमी की ज़िंदगी में बेहतरी आई हो। 15 अरब डॉलर पाकिस्तान की तारीख में अली साहब किसी हुकूमत ने 1 साल में 15 अरब डॉलर का कब्जा नहीं लिया। पहली बार 15 अरब डॉलर 1 साल में लिए गए हैं। जवाब देना अली साहब, क्या 15 अरब डॉलर लेने से किसी गरीब की बेहतरी आई है? जवाब ले लेते, टाइम कम है जी। शौकत बसरा साहब जवाब दें जी। अली भाई, मुझे एक बात बताइए जी कि किस तरह कौम गरीब जो है वो उनके हालात बेहतर हो सकते थे जब तीनों खानदान, वो तो अमीर से अमीर हो गए, बल्कि मैं ये कहूँ कि पूरे बड़े आदमों के अंदर की जायदादें। 3 कौन से खानदान है भाई? 2 खानदान है, आप यहाँ पे भी फूट डाल रहे हैं। 3 खानदान नहीं, 2 खानदान। शहबाज शरीफ और जरदारी साहब, ये 3 खानदान अलग अलग हैं। अब इनकी टीटियां देख ले, गोले वाले, पापड़ वाले। मैं तो सिर्फ मैं अपने भाई से कहूंगा, मुझे वो रॉकेट साइंस बता दें, कितना पैसा लेके आए शौकत साहब से ये पूछ रहे हैं अभी तक, बता दें 1 साल में एक रॉकेट साइंस बता दें मुझे कि ये कैसे अमीर और पाकिस्तान कैसे गरीब हो गया। बस मुझे सिर्फ ये बता देंगे तो मैं बता दूंगा। बता दें हम क्या कर रहे हैं, बता दें। हमें वो उन्होंने सवाल आपसे ऐसा पूछ रहे, गूगली बॉल डाल दी जनाब, साहब जवाब दे दें। वो कह रहे पाकिस्तान गरीब हो रहा है, ये कैसे बढ़ा? आप जब से आए हैं मुझे बतला दें कि जिन खानदानों का आप जिक्र कर रहे हैं, अभी तक कितना पैसा वापस आ चुका है? वो कह रहे हैं आप ही से लेना है। कितना पैसा जो है पाकिस्तान में लूटा हुआ जो पैसा था वो आप लोग लेके अभी तक आ चुके हैं? पहली बात ये है। This debate has to continue. Unfortunately, I have run out of time. मेरी ख्वाहिश तो ये थी कि मजीद गुफ्तगू जारी रहती, बड़े अहम सवालात पूछे गए, बड़े अहम सवाल जवाब भी देने की कोशिश की गई, लेकिन वक्त हमारे पास मुख्तसर था। वी वेट फॉर योर मैसेजेस ऑन फेसबुक। यहाँ पे अली नासिर हमारी टीम को इजाज़त दीजिए। अल्लाह।